बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई और बहनों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके बीवी बच्चों को, आपके बहन भाइयों को, माँ बाप को, सबको लंबी से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। अल्लाह ताला आपको अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे। जिनके वालिदैन फौत हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनको जन्नत और फिरदौस में अल्लाह मुकाम अता करे, उनकी बख्शिश फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला कदम कदम पर आपकी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला आपको अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह ताला आपकी हर जायज़ ख्वाहिश पूरी करे। और जो मेरे मुल्क से बाहर बहन भाई गए हैं, अल्लाह ताला उनको अपनी मान में रखे, खैर खैरियत से गए हैं, खैर खैरियत से अपने माँ बाप, बीवी बच्चों और बहन भाइयों में वापस आएँ। और जिस मकसद के लिए वो बाहर गए हैं, अल्लाह ताला उनका मकसद पूरा फरमाए, आमीन। इसी दुआ के साथ वीडियो का आगाज़ करते हैं जी। जो मेरे चैनल पर नए आए हैं, वो बहन भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक लाजमी कर दें, क्योंकि मैं बुज़ुर्गान दीन का शजरा मुबारक लेकर आता हूँ। तो ये दूसरों को भी शेयर करें, अपने बहन भाइयों को, सबको शेयर करें, ताकि उनको पता लगे कि बुज़ुर्गान दीन की किन की औलाद हैं, किन सादात सी, और कहाँ से ये इनकी सादात के जो है ना वो चले हैं, इनका शजरा नसब क्या है। तो ये आज शजरा लेकर आया हूँ जी, शाह अब्दुल लतीफ़ बरी इमाम सरकार का। तो आप सरकार जो हैं वो इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। तो आपका शजरा नसब जो है ना मूसा काज़म अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। तो ये इनका शजरा मुबारक कुछ इस तरह से हैं। ये काज़मी सैयद हैं बरी इमाम सरकार। इनका मज़ार अक़दस जो है ना वो इस्लामाबाद के करीब जो वाक़या है पहाड़ियों में। तो ये जी इनका शजरा नसब कुछ इस तरह से है। इमाम मूसा काज़म, इनके बेटे सैयद इसहाक़, इनके बेटे मोहम्मद अव्वल, इनके बेटे सैयद कासम अब्दुल्ला, इनके बेटे सैयद मोहम्मद आलम, इनके बेटे सैयद मूसा अव्वल, इनके बेटे सैयद इसहाक़ सानी, इनके बेटे सैयद अब्दुर्रहमान, इनके बेटे सैयद मोहम्मद रब, इनके बेटे सैयद मोहम्मद वली, इनके बेटे सैयद वजीहुद्दीन, इनके बेटे सैयद अब्दुल करीम, इनके बेटे सैयद शेर अली, इनके बेटे सैयद आदम, इनके बेटे सैयद हुसैन, इनके बेटे सैयद अब्दुल गनी, इनके बेटे सैयद अब्बास, इनके बेटे सैयद सिकंदर शाह, इनके बेटे सैयद सिकंदर बोदला शाह, इनके बेटे सैयद अहमद या हामद शाह, इनके बेटे सही महमूद, इनके बेटे शाह अब्दुल लतीफ़ बरी इमाम सरकार। तो ये इनका शजरा नसब कुछ इस तरह से है। तो ये किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है। ये बरी इमाम सरकार किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है। तो इनके जो वालिदैन कादरिया सिलसिला कादरिया से तल्लक़ रखते हैं। आपके वालिदैन मौज़ा करसाल तहसील चकवाल ज़िला जेलम में रहायश पसीर थे, और आप इसी गांव में सन 1026 हिजरी में पैदा हुए। उस वक़्त बादशाह जहांगीर की हुकूमत थी। आपका सिलसिला नसब मूसा काज़म से जा मिलता है। तो इसीलिए वो पहले मैं आपको शजरा पूरा बता चुका हूँ। तो जनाब इस तरह से इनका शजरा नसब था। आप का बचपन से नाम जो है ना वो आपका बचपन दूसरे बच्चों से बहुत मुख्तलिफ था। बचपन से ही आपका ख्याल दीन की तरफ बहुत ज़्यादा था। आप गांव के बच्चों से मिलकर नहीं खेलते थे, बल्कि अपने मवेशियों को लेकर गांव से बहुत दूर चले जाया करते थे। वीराने में अकेले बैठकर इबादत इलाही करते थे। मवेशी खुद ही चर लिया करते थे और शाम को उनको इकट्ठा करके घर ले आया करते थे। आप अपने वालिद से मज़हबी तालीम हासिल करते थे और कभी भी झूठ नहीं बोलते थे, किसी की भी चुगली गिबत नहीं करते थे, और ना ही बच्चों की तरह शरारतें किया करते थे। आपके इस रुझान और इबादत इलाही की वजह से आप छोटी उम्र में ही अल्लाह के महबूब बन गए। बातों में तासीर पैदा हो गई, जो बात मुंह से निकालते वो पूरी हो जाती। आप छोटी उम्र में ही थे कि आपके वालिदैन मौज़ा करसाल से नकल मकानी करके बाग इस्लामाबाद के करीब आकर रहायश पजीर हो गए, और यहाँ पर अब भी आपने मवेशी चुराने का काम जारी रखा। ठीक है जी, ये थोड़ा सा इनके हालात ज़िंदगी मैंने आपको बताया है।
ٹھیک ہے، تو آپ جب بھی مویشی چراتے تھے نا وہاں پر بھی، تو وہ آپ پہاڑ کے دامن میں بیٹھ کر عبادت الہی میں مشغول ہو جاتے تھے. وہ اسی طرح ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کو ان کا سناتا ہوں. ایک بار آپ مویشی چرا رہے تھے اور عبادت الہی میں مشغول تھے پہاڑ کے دامن میں، تو مویشی جو تھے وہ ایک زمیندار کے کھیت میں گھس گئے، سارا کھیت اجاڑ دیا. اور وہ شخص دیکھ رہا تھا اور وہ آپ کے والد کے پاس آیا اور کہا کہ آپ کے بیٹے نے اپنے مویشیوں سے میری ساری فصل اجاڑ دی. آپ کے والد نے اس شخص کے ساتھ آئے اور دیکھا تو آپ ایک شیشم کے درخت کے نیچے آرام فرما رہے ہیں اور آپ کے والد نے آپ کو جگایا تو آپ نے جواب دیا، ابا جان میں جنت کی سیر کر رہا تھا، آپ نے مجھے واپس کیوں بلا لیا؟ آپ کے والد نے کہا، ہمارے مویشیوں نے اس شخص کی ساری فصل اجاڑ دیا اور تم آرام فرما رہے ہو. آپ نے فرمایا، ابا جان فصل خراب کب ہوئی ہے؟ کھیت دیکھا تو وہ ویسے ہی ہرا بھرا تھا جیسے کہ پہلے تھا. آپ کے والد نے اس شخص سے کہا کہ آپ نے کیوں الزام لگایا؟ تو وہ شخص بہت لاجواب ہو گیا. تو یہ بھی آپ کی بچپن کی کرامات ہے، آپ بچپن سے ہی آپ کی کرامات شروع ہوگی تھی. یہ جناب شجرہ مبارک پھر دوبارہ نیچے سے شروع کرتے ہیں. شاہ عبداللطیف بری امام سرکار، سید ان کے والد سید سخی محمود، ان کے والد سید احمد شاہ یا احمد شاہ، ان کے والد سید بودلہ شاہ، ان کے والد سید سکندر شاہ، ان کے والد سید عباس، ان کے والد سید عبدالغنی، ان کے والد سید حسین، ان کے والد سید آدم، ان کے والد سید علی شیر، ان کے والد سید عبدالکریم، ان کے والد سید وجیہ الدین، ان کے والد سید ولی محمد ولی، ان کے والد سید محمد برب، ان کے والد سید عبد الرحمن، ان کے والد سید اسحاق ثانی، ان کے والد سید موسیٰ اول، ان کے والد سید محمد عالم، ان کے والد سید قاسم عبداللہ، ان کے والد محمد اول، ان کے والد سید اسحاق، ان کے والد امام موسیٰ کاظم. یہ تھا جی شجرہ مبارک بری امام سرکار کا. تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر لازمی کیا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر جائز خواہش پوری کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے اور قدم قدم پر آپ کی حفاظت فرمائے. اسی کے ساتھ پھر دوبارہ نئے شجرے کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اور میں اولیاء کرام کا شجرہ لے کر آتا ہوں تو لائک اور شیئر بھی کیا کریں، کیونکہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اولیاء کرام کا شجرہ نسب کیا ہے. تو اسی کے ساتھ اجازت دیں، پھر دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.